अरबों खरबों दरूद सलाम खातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और औलाद पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अल्लाह पाक मग़फ़िरत फरमाए दुनिया के तमाम मुसलमानों की। मशहूर अमरीकी कार्टून जिनका नाम सिम्पसन है, उनके बारे में आप सब खूब जानते होंगे कि सिम्पसन कार्टून्स की पेशन गोइयाँ कैसे दुरुस्त साबित हो रही हैं। आज की इस वीडियो में भी मैं आपको सिम्पसन कार्टून में दिखाई जाने वाली पेशन के बारे में बताऊंगी और इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे कार्टून्स की आड़ लेकर पूरा मंसूबा करने वाली यहूदी कौम ने गजा में जंग के शोले भड़काए हैं और इसके पीछे इनके असल मकासद कौन से हैं। प्यारे बहन भाइयों, सिम्पसन कार्टून्स अमेरिकी टीवी इंडस्ट्री में बड़ा नुमाया किरदार अदा करते हैं और इसके साथ साथ कार्टून्स में दिखाए गए सीन्स हकीकी जिंदगी में रोनुमा हो चुके हैं और हैरत की बात यह है जो सीन हकीकी जिंदगी में पेश आए हैं वो कार्टून्स के दिखाए गए सीन से बिल्कुल मुताबिक रखते हैं। इनमें जरा भर भी फर्क नहीं। सिम्पसन कार्टून में जहाँ और बहुत सारी चीजें दिखाई गई वहाँ आप एक वीडियो में ये देख सकते हैं कि सिम्पसन कार्टून का मेन कैरेक्टर जिसका नाम उमर था वो किसी भी खुदा को न मानने वाला एक बड़ा आवारा और नॉन सीरियस मिजाज का आदमी था। मजाहिब का मजाक उड़ाता पाया जाता है और इसने जब एक बार ऐसा किया तो इसे एक चर्च के पादरी अपने साथ फलस्तीन या यरूशलेम ले गए और वहां इसने देखा कि ये जगह मुसलमानों, ईसाइयों और यहूदियों के लिए एक जैसी अहमियत की हामिल है। इससे इसका दिल बड़ा घबराया। इसने चाहा कि वो इन लोगों को छोड़कर भाग जाए क्योंकि वो ज़हनी तौर पर किसी खुदा को नहीं मानता था। और जब उसने वहां से भागने की कोशिश की तो दिखाया गया कि पर्दा गैब से इस पर कुछ इल्हाम हुआ और वो जो किसी खुदा को नहीं मानता था वो खुद लोगों का मसीहा बन गया और इसे अरबों के लिबास में दिखाया गया है और ये दिखाया गया है कि वह मुसलमानों, ईसाइयों और यहूदियों को एक झंडे के नीचे इकट्ठा कर रहा है और एक नए मजहब की दावत दे रहा है। ये मजहब तीनों मजाहिब को यकजा कर देने के लिए मुफीद है। अब आप देखें कि इस कार्टून सीरीज के यहूदी राइटर ने किस चालाकी से आने वाले झूठे मसीहा जिसका नाम हमारी हदीस में दज्जाल लिया जाता है इसे कितनी मक्कारी से मुत्तकी आदमी बनाकर पेश करने की कोशिश की और कहीं भी इन निशानियों का जिक्र नहीं किया गया जो इस झूठे इंसान में पाई जाए और किस तरह से पूरी दुनिया के लोग के जहन में एक नए मजहब को कबूल करने के लिए तैयार किया गया। इससे यहूदी कौम की शातराना और मक्कारी से भरपूर फितरत का अंदाजा भी लगाया जा सकता है। ये ये हबासत में किस हद तक आगे चले जाते हैं। मजीद ये इस कार्टून सीरीज में जहां तीसरी जंग अजीम का मंजर दिखाया गया वहां पर तीसरी जंग अजीम के चेन ऑफ इवेंट्स यानी वाकयात वो तीसरी जंग अजीम का सबब बने इनके अंदर ये दिखाया गया कि यरूशलेम के इलाके में बगावत फूट पड़ी और इस बगावत में ये दिखाया गया है कि मुसलमानों ने जानबूझकर यहूदियों को तंग किया और इन पर हमला किया जिस पर यहूदियों ने अपना बदला लेने के लिए इन पर वापस हमला कर दिया। आप ये देखिए मौजूदा इसराइल फलस्तीन जंग के मंजर कशी किस कदर मक्कारी और हबासत से की गई है और साल साल अपने ही इसके बारे में कार्टून नमा सीरीज में जिक्र करते हुए बड़ी चालाकी से मुसलमानों को जालिम दिखाया गया है। अब आप इन दो वाकयात से अंदाजा लगा सकते हैं कि यहूदी असल में क्या सोच कर बैठे हैं। इन दो कार्टून क्लिप से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि दरअसल मौजूदा इसराइल फलस्तीनी जंग खुद इसराइल ने जानबूझकर भड़काई है, वरना इससे पहले भी हमास इसराइल पर रॉकेट दागती रहती है लेकिन इसराइल की तरफ से इतना वहशाना इक़दाम कभी देखने में नहीं आया। इस बार हमास ने हमला किया तो इसराइल ने एकदम इस कदर जहलाना हिकमत अमली अपनाई कि इस पर अमली तौर पर गजा के 35 से 40 लाख मजलूम फलस्तीनी एक छोटी सी पट्टी में महसूर होकर रह गए जिनके पास खाना, पानी, बिजली, यहाँ तक कि कोई इतनी सहूलत भी मौजूद नहीं। पूरा गजा मलबे के किसी ढेर का मंजर पेश कर रहा और इस बात की पेशन गोई एक यहूदी कार्टून में 25 साल कबल कर चुके हैं। इससे साफ जाहिर है कि ये वाकया यूं ही अचानक पेश नहीं आया बल्कि सोची समझी चाल थी जिसको बड़े ख्याल और एहतियात के साथ इसके मुकर्रर वक्त पर शुरू किया गया है कि छोटा सा इलाका जिसमें जंग भड़क रही है इसका मकसद क्या है। इसका मकसद वो कार्टून सीरीज में दिखा चुके हैं कि तीसरी आलमी जंग की वजह बनने वाली बड़ी वजूहात में एक ये जंग होगी, यानी वो इस हवाले से भी दुनिया भर के लोगों को तैयार कर चुकी हैं। ये जंग ही पूरी दुनिया को तीसरी जंग अजीम की तरफ लेकर जाएगी। इस मामले का एक और पहलू देखें तो मालूम होता है कि इसराइल इन सब मनसूबाबंदी में अकेला नहीं है बल्कि इसराइल की यहूदी लाबी जो अमेरिका में शदीद असर रसूल रखती है, इनके पास बेशुमार वसाइल हैं, वो भी पूरी तरह इसराइल के पुष्ट पर खड़ी है।
اب آپ دیکھیں آج سے 40-50 سال پہلے دکھائے جانے والے کارٹونز میں تیسری جنگ کے چین آف ایونٹس بھی دکھائے ہیں اور یہ بھی دکھایا ہے دجال یعنی ان کا سو کالڈ مسیحا کیسا ہوگا۔ وہ اس کے لیے راہ ہموار کر رہے ہیں۔ یہودیوں کا پورا عقیدہ ہے کہ اسی جنگ میں دجال ظاہر ہوگا اور وہ تیسری جنگ کو مزید بھڑکائے گا۔ آخرکار پوری دنیا پر یہودیوں کے غلبے کا باعث بنے گا، اس میں کوئی دو راہ نہیں۔ یہ سمسن کا اسکرپٹ رائٹر ایک یہودی تھا اور اس نے پورے پلان کو اس نے کارٹون سیریز کا نام دیا اور پوری دنیا کو اس کے مطابق تیار کرنے کی کوشش کی۔ اس سے یہودیوں کی حباست و مکاری اور سازشی فطرت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ یہ کس قدر آگے کا سوچتے ہیں اور پلاننگ کر کے آگے چلتے ہیں۔ یعنی سمسن کارٹون میں دکھائی جانے والے سینز جو کی دنیا میں خو بخو رونما ہوئے، یہ اتفاق یا حادثہ نہیں تھا، وہ دراصل ایک سوچی سمجھی سازش۔ جبکہ آپ مسلمانوں کا حال ملاحظہ فرمائیں تو مسلمان دنیا اس وقت غیرت سے دور ہیں، جو اپنی آنکھوں کے سامنے ہونے والے فلسطینی بہن بھائیوں کی نسل کشی کا منظر دیکھ رہی ہیں۔ سمسن کارٹون نے 2024 کے حوالے سے بھی عام پیشن گوئیاں کر دی ہیں۔ دراصل سمسن نے 29 سال پہلے ہی ایک ایپیسوڈ میں کچھ ایسا دکھایا تھا جو 2023 میں حقیقت کا روپ دھار کیا۔ سمسن کارٹون کے مطابق 2024 میں ایک مرتبہ پھر ڈونلڈ ٹرمپ برسر اقتدار آئے گا۔ اس کو سمسن کارٹون کے پروڈیوسر نے ایک ٹویٹ سے بھی بتایا۔ سمسن کارٹون میں یہ بھی دکھایا گیا کہ 2025 میں دنیا ایک بار پھر کسی بڑی وبا یا بیماری کا سامنا کرنے جا رہی ہے۔ ایک خبر یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ یورپی اور امریکی ممالک اپنے شہریوں کو ممکنہ خطرے سے نپٹنے کے لیے ذہنی اور جسمانی طور پر تیار کر رہے ہیں، جس کے بعد یہ کہنا ہرگز غلط نہیں ہوگا کہ یہود و نصارا ایک دفعہ پھر سے انسانیت کے لیے خطرہ بننے جا رہی ہے۔ اپنی ادارے بھی خبردار کر رہے ہیں کہ ماحولیاتی تبدیلیوں اور انسانوں کی غفلت کی وجہ سے گلوبل وارمنگ اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ جس کی وجہ سے صحت کا عالمی بحران آ سکتا ہے۔ سمسن کی ایک قسط سے دکھایا جاتا ہے کہ صحت کے عالمی بحران کی وجہ سے امریکہ کا ایک شہر میں لاک ڈاؤن لگا دیا گیا ہے۔ اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے نہ کوئی شخص اندر آ سکتا ہے نہ باہر جا سکتا ہے، جیسے 2019 سے 2021 تک پوری دنیا میں لاک ڈاؤن لگا دیا گیا تھا، اور 2025 میں پھر ایسا ہونے جا رہا ہے۔ چند عالمی ماہرین نے بھی خبردار کیا تھا کہ آنے والے سال کورونا سے 3 گنا طاقتور وائرس انسانیت پر حملہ آور ہوگا، جس سے عالمی سطح پر اموات ہوں گی، اور اب سمسن نے بھی اس کی پیشن گوئی کر دی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ پریڈکشنز درست ثابت ہوں گی۔ سمسن کارٹون میں یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ مستقبل قریب میں انسانوں کو روبوٹس کے ساتھ ریپلیس کر دیا جائے گا۔ کارٹون میں دکھایا گیا کہ 2024 میں دنیا میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے چلنے والی جابس روبوٹس کو دے دی جائیں گی اور انسان بے روزگار ہو جائے گا۔ سمسن کارٹون میں یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ 2024 میں تیسری عالمی جنگ رونما ہوگی اور ایٹمی فوجیں آپس میں ٹکرائیں گی اور یہ انسانیت کے خاتمے کا سال ہوگا۔ مسلمانوں کے پاس آنے والے وقتوں کا پورا نقشہ موجود ہے۔ حدیث میں مسلمانوں کو ماضی، حال اور مستقبل کے بارے میں واضح دلائل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کر رکھا ہے۔ اس میں زلزلے، شدید طوفان، قیامت کی نشانیاں کی ہیں۔ آخری وقتوں میں آنے والے عذابوں کی ڈیٹیل تو بے حد خوفناک ہے، جنہیں جان کر انسان حیرت اور خوفزدہ ہو جاتا ہے۔ کچھ دن پہلے جاپان میں آنے والا حادثہ پوری دنیا کی قسمت بدلنے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے نزدیک زلزلے اور آسمان سے نازل ہونے والے عذاب میں کثرت ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ سمندر اور دریا بھی انسانوں کے قابو سے باہر نکل جائیں گے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، آخری وقتوں میں عذاب اس شدت اور تیزی سے نازل ہوں گے جیسے تسبیح کے دھاگے ٹوٹ جائیں اور دانے ایک کے بعد ایک لڑی کے ساتھ زمین پر گرنے لگے۔ مطلب یہ ہے کہ کبھی ایک آنے والا عذاب ختم نہیں ہوا کہ دوسرا آ جائے گا۔ یہ عذاب اتنے بڑے نہیں ہوں گے جو انسانوں کو صفائے ہستی سے نکالیں۔ کہ اللہ کی طرف سے انسانوں کے لیے وارننگز ہوں گی کہ ہم انسان گناہوں، بے حیائی، گمراہی کرنے سے ترک کر اللہ کے نازل کردہ دین پر چلیں اور اپنے آپ کو ٹھیک کریں۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت عطا فرمائے اور نیکی کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا اللہ۔